नहमदुहु व नसल्ली अला व रसूलिल करीम व अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह। आज हम लेसन नंबर 16 पढ़ेंगे। इज़ा का मायने है जब। इज़ा 2 ज़बर 3 ज़बर पास्ट टेंस, माजी से पहले अगर लग जाए तो इसका तर्जुमा हाल या मुस्तकबिल में करेंगे, प्रेजेंट या फ्यूचर में। दुनिया की अगर बात हो रही है तो इसका तर्जुमा हम हाल में करेंगे। अगर आखिरत की बात हो रही है तो इसका तर्जुमा हम फ्यूचर में करेंगे। अब हम इस स्लाइड का तर्जुमा करेंगे इंशाअल्लाह। यहाँ देखिए, इज़ा जब दुनिया की अगर बात हुई तो हो रही हो तो हाल में, और आखिरत की बात हो रही है तो मुस्तकबिल में, फ्यूचर में हम तर्जुमा करेंगे। तो अब हम इसको ये पूरे स्लाइड में इज़ा लगाकर तर्जुमा करेंगे। इज़ा जा, जब वो आ जाए। इज़ा जा का, जब वो आ जाए तेरे पास। इज़ा जाअत अहुम, जब वो मोनस आ जाए उनके पास। इज़ा कुरिया, इज़ा जब। यह देखिए, कुरिया जो है सो रिंग लेटर है जो हम कर चुके हैं, पढ़ा गया था, मगर यहाँ पर अब क्या होगा, इज़ा कुरिया जब पढ़ा जाए। फ़अलू, फ़अलू का तर्जुमा हम पहले माजी में करते थे, उन्होंने किया। अब हम तर्जुमा इज़ा फ़अलू वो करते हैं। इज़ा कुंतुम जब तुम उठो। इज़ा तुलियत जब तिलावत की जाती है। कौला उसने कहा, कौलू उन्होंने कहा, ये ऐसे ही रहेगा। इज़ा कीला जब कहा जाता है। इज़ा लकू जब वो मिलते हैं। इज़ा नूदिया जब पुकारा जाता है। इज़ा असाबत हम जब पहुँचती है उनको। इज़ा क़दैतुम जब तुम अदा कर चुको। इज़ा नसीता जब तू भूल जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और वो लोग जब पहुँचती है, वो लोग जो जब पहुँचती है उनको कोई मुसीबत, यहाँ पर कोई का इजाफा तनवीन की वजह से। कौलू कहते हैं, वो कहते हैं, बेशक हम अल्लाह के लिए है और बेशक उसी की तरफ लौटने वाले हैं। व इज़ा रअयता लदीना यक़ूदूना फ़ी आयातीना फ़अरिद अन्हुम। और जब तू देखता है उन लोगों को ऐब जुई करते हैं हमारी आयत में, या ऐब जुई करते हुए हमारी आयत में, बस उनसे एराज़ करिए। व इज़ा कीला लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्दि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून। और जब कहा जाता है उनसे, नहीं तुम फसाद करो ज़मीन में, वो कहते हैं, बेशक हम सिर्फ़, या बेशक हम बस इस्लाह करने वाले हैं। यहाँ पर कौलू का तर्जुमा देखिए, फिर यहाँ पर आया कहते हैं। हाल में। 4th आयत, व इज़ा लकुल्लज़ीना आमनु क़ालू आमन्ना व इज़ा क़लू इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना मअकुम इन्नमा नहनु मुस्तज़िऊन। और जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए, वो कहते हैं हम ईमान लाए। और जब अलायदगी में मिलते हैं उनके शयातीन से, वो कहते हैं, बेशक इन्ना माकुम हम तुम्हारे साथ हैं, बस हम मजाक करने वाले हैं।
لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَبِّكُمْ، نہیں ہے تم پر کوئی گناہ کہ تم تلاش کرو فضل اپنے رب سے۔ فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ، پس جب تم لوٹو عرفات سے پس تم یاد کرو اللہ کو مشرق حرم کے پاس۔ 7 وَاذْكُرُوهُ هَدَاكُمْ وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ، اور یاد کرو اسے جیسے ہدایت دی تم کو، اور بے شک یہاں پر وَإِن کا ترجمہ ہم بے شک کر رہے ہیں کیونکہ یہ کچھ گرامیکلی پوائنٹ ہے جو آگے آپ لوگوں کو معلوم ہوتا۔ ان کا ترجمہ ایسے تو آپ کو معلوم ہے کہ اگر ہوتا تھا، مگر یہاں پر کچھ وجوہات کی وجہ سے اور بے شک تھے تم اس سے پہلے ضرور گمراہوں میں سے۔ وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ، اور جو لوگ جب کرتے ہیں فحاشی یا ظلم اپنی جانوں پر یاد کرتے ہیں اللہ کو۔ فَإِذَا قَضَيْتُم مَّنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ، پس جب ادا کر لو تمہارے حج کے ارکان پس یاد کرو اللہ کو۔ یہاں پر اللہ کو ہم دو بار اس لیے کریں کیونکہ اللہ کے اوپر زبر ہے تو اللہ کو۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ، اور جب کہا جاتا ہے ان سے تم آؤ اس طرف، تعالو مطلب تم آؤ اس طرف جو نازل کیا اللہ نے، وَإِلَى اور طرف رسول کی یا اور رسول کی طرف، رأیت آپ دیکھتے ہیں منافقین کو۔ تا کا ترجمہ تو تنا تم کا تا ہے تو یہاں پر تو کی جگہ ہم آپ کا استعمال کر رہے ہیں، آپ دیکھتے ہیں منافقین کو۔ یا صدون عنک صدودن، وہ منہ پھیرتے ہیں آپ سے سختی سے، صدودن سختی سے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، اور جب کہا جاتا ہے ان سے، اچھا یہاں پر دیکھیے جب بات قولو یا کیلا کولا جو آیا اس کے بعد اگر یہ لام زبر لا آیا جیسا کہ لہم، تو ہم لام زبر لام اور لہم کا ترجمہ کرتے تھے ان کے لیے، مگر جب بات کہا جاتی ہے تو ہم ڈائریکٹ یہاں پر ان کے لیے نہیں کریں گے، ان سے بلکہ بولیں گے ان سے، اور جب کہا جاتا ہے ان سے تم آؤ طرف جو نازل کیا اللہ نے اور رسول کی طرف، وہ کہتے ہیں ہمیں کافی ہے جو جس پر ہم نے پایا ہمارے باپ دادا کو۔ وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، اور جب رأیت آپ دیکھتے ہیں ان لوگوں کو جو عیب جوئی کرتے ہیں ہماری آیات میں، پس اعراض کیجئے ان سے۔